गैस के कनेक्शंस जो कि काफ़ी एक अरसे से ये नहीं जारी किए जा रहे थे, नए कनेक्शन, अब ये कनेक्शंस जो आजकल जारी किए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, इसके बारे में बात करेंगे और गैस लोड शेडिंग की मैं बात करूंगी। और फिर लोग बेचारे क्या करें, अब हम पाकिस्तानी हैं, जुगाड़ू कौम है, जुगाड़ तो रखा हुआ है हर चीज़ का, गैस नहीं आती है तो ऐसे भी लोग हैं हमारे इर्द गिर्द जो कि कंप्रेसर का इस्तेमाल करते हैं। कंप्रेसर जो कि एक मिनी बॉम्ब है, अपने घरों में हमने लगा रखा है, बेदरेक इसका इस्तेमाल करते हैं। ये गैर कानूनी काम, इसकी रोकथाम, गैस के कनेक्शन के SOPs, गैस की फ्राहमी, गैस की लोड शेडिंग, और गैस आती नहीं है, बिल आ जाते हैं भारी भरकम, तमाम तर सूरत हाल और आपके तमाम सवालों का जवाब जानने के लिए आज ही मेरे साथ मुअज़्ज़ज़ मेहमान मॉर्निंग शो की जीनत बने हुए हैं। आज ख़ास तौर पे उनको इन्वाइट किया है MD सोई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन लिमिटेड जनाब बिलाल असगर साहब आज मॉर्निंग शो की जीनत बने हुए हैं। और साथ ही साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अदनान अजीज़ साहब हमारे साथ हैं, फील्ड में मौजूद होते हैं। अदनान रिपोर्टिंग करते हैं, देते हैं तमाम तर सूरत हाल की अपडेट हमें। अदनान, आपको भी वेलकम करते हैं मॉर्निंग शो में अपने। तो सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि हम प्रोग्राम का आगाज़ जो है जनाब बिलाल असगर साहब से करते हैं। बिलाल साहब, नए कनेक्शन बिल आखिर अल्लाह अल्लाह करके जारी हो गए हैं, आ रहे हैं, लोगों को मिल रहे हैं, लेटर्स रिसीव हो रहे हैं, क्या SOPs हैं इसके? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले मैं एक करेक्शन करूंगा कि मैं MD नहीं हूँ, आई एम जनरल मैनेजर लाहौर वेस्ट। ओके। और ये एक डोमेन है, लाहौर में 2 रीजन्स हैं, वन इज़ लाइक लाहौर वेस्ट एंड लाहौर ईस्ट। आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर लाहौर वेस्ट। लाहौर वेस्ट और ये जनरल मैनेजर हैं यहाँ पर, हम ये करेक्शन कर लें अपनी, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इनसे जितने सवाल हैं उनके जवाब इनसे पूछेंगे जी ज़रूर। हाँ, इसमें ये है कि जी अगर मैं पहले थोड़ा सा ये आपको लोड शेडिंग का बता सकूं, कि जैसे आपने पहला कमेंट आपका था अबाउट द लोड शेडिंग, तो देयर इज़ नो लोड शेडिंग राइट नाउ। गैस कर्टेलमेंट नहीं है लाहौर में, और हम इस वक्त सुबह 5 बजे से रात 10 बजे तक बिला तातुल गैस दे रहे हैं। और इफ़ देयर इज़ एनी इशू, कोई स्पेसिफिक एरिया है जहाँ पर प्रॉब्लम है, तो वी रिजॉल्व इट। कोई इंडिविजुअल इशूज़ हैं तो वी रिजॉल्व इट। और स्पेशली इसके लिए हमने विंटर के लिए वी हैव फॉर्म्ड अबाउट 60 टीम, ठीक, जो कि अदर देन दी रूटीन टीम्स हैं। और वो बड़ी चाबुकदस्ती से और लाइक वेरी क्विकली दे रिजॉल्व, दे अटेंड टू द कंप्लेंट्स। अगर कोई भी कंप्लेंट यानी कि आप तक भी पहुंचे, मीडिया को भी हम कहते हैं, अगर जितने भी हमारे दोस्त हैं कि उनके थ्रू भी जो कंप्लेंट्स आते हैं, हम तो गाड़ी से उतरते नहीं हैं, तो लोग बेचारे मोहल्ले वाले समझते हैं कि हमारे आप लोगों के साथ ताल्लुकात इतने अच्छे हैं कि वो अभी गाड़ी का दरवाज़ा खुलता नहीं है तो वो लोग अपने वो सारे, ये गली टूटी हुई है, ये सड़क टूटी हुई, गैस नहीं आ रही है, बिजली नहीं आ रही है, बिजली कब आएगी? 6-6 घंटे की जब लोड शेडिंग होती है तो वो तो बिल्कुल गैस नहीं आ रही है। नहीं, गैस आ रही है जी, लाहौर में आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर लोग कंप्रेसर क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? हाँ जी, कंप्रेसर लोग ऐसी पॉकेट्स में इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि टेल एंड है, और कुछ ऐसे लोग इस्तेमाल करते हैं जिनका इस्तेमाल ज़्यादा है। क्योंकि गैस जो आपको प्रोवाइड की जाती है, जो अमूमन घरों में ली जाती है, दैट इज़ फॉर डोमेस्टिक यूज़। उसमें आपने अपना गीज़र चलाना है, अपना हीटर चलाना है सर्दियों में, प्रॉब्ली अब तो लोग कम चलाते हैं हीटर, या आपने जो नॉर्मल कुकिंग के लिए आप इस्तेमाल करते हैं। अब तो इलेक्ट्रिक ज़्यादा मेरा ख्याल है। एग्जैक्टली। अब जिन लोगों का इस्तेमाल इससे तजावुज़ करता है, जिनका लाइक यूज़ इससे ज़्यादा है, एंड दे नीड a little more pressure than what usually is available, तो वो they resort to like usage of compressors. compressor का यूज़ हम डिस्करेज करते हैं। अभी तक हम लाहौर वेस्ट जो है उसके अंदर तकरीबन 240 मीटर्स जो हैं वो हम डिस्कनेक्ट कर चुके हैं इसके ऊपर। अच्छा। सेकेंडली ये है कि यू कैन चेक इट अगेन, एंड आई एम ऑलवेज अवेलेबल, यू कैन गेट बैक टू अस ऑन द टाइमिंग। अदनान से पूछते हैं ना, वो फील्ड में होते हैं। अदनान, क्यों ये कह रहे हैं गैस आती है, गैस आती है, लोग कितनी शिकायतें लगाते हैं, लोग कहते हैं गैस नहीं आ रही है, बेचारे रो रहे होते हैं, पीट रहे होते हैं, दुहाइयाँ देते हैं कि बिल भेज देते हैं, गैस नहीं आती है। और बल्कि मेरा तो ड्राइवर बता रहा था, वो कह रहा था गैस के कनेक्शन में उन्होंने कि वॉल्व उसका खोला है, तो वो कह रहे हैं कि जो गैस का कनेक्शन है, वॉल्व खोलने के बाद उसमें से गटर का पानी आना शुरू हो गया। मैडम, हाँ जी, उसके भी डीवार्मिंग करते हैं। अच्छा, अभी आपने जिक्र किया ना गैस नहीं आती, हाँ, उसकी कुछ वजह ये भी है कि जो हमारे कंजेस्टेड एरिया है ना, वहाँ पे जो पाइपलाइन है उसमें लीकेज है,
اور اس کے علاوہ جو پائپ لائن ہے وہ بسیدہ بھی ہے, یعنی کہ ایک عرصہ دراز سے وہاں پہ پائپ لائن تبدیل نہیں ہوئی. کچھ ایریاز ایسے بھی ہیں, کچھ ایریاز ایسے بھی ہیں, اور یہاں پہ کچھ کام ان کی جانب سے کیے جا بھی رہے ہیں, لائنوں کو تبدیل کرنے کا سلسلہ جاری ہے جو ایل ڈی کے تحت یہ پروگرام شروع کیا گیا ہے. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ لیکیج بہت زیادہ ہے زیر زمین, اس کی وجہ سے یہ ہے کہ لو پریشر کی شکایت میں اضافہ ہو جاتا ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ گیس کیوں نایاب ہوئی, گیس آنا کیوں, گیس بل کیوں نہیں رہی, اس کے ذمہ دار ہمارے بڑے ہیں. سوری ٹو سے, اس میں آپ کے بھی بڑے ہیں, میرے بھی بڑے ہیں. آپ چلے جائیں آج سے کوئی 10 سے 15 سال پیچھے, آپ ہر گاؤں میں ہر گھر میں دیکھیں کہ 2 چولہے جلا کے وہ ہاتھ سینک رہے ہوتے تھے, یعنی کہ جو کہتے ہیں گیس ضائع کر رہے ہیں, ہاتھ سینک رہے جی, یعنی کہ ماجر کی چیزیں جلانی اسی چولہے سے جلا کے دوسرا چولہا جلا لیتا ہے, ساری رات چولہے جل رہے ہیں. تو اس لیے کچھ گیس اس طرح بھی ختم ہوئی, مس یوز ہوئی. کچھ ہم نے سی این جی اسٹیشن کھول دیے. ایک وقت وہ تھا کہ پاکستان دنیا میں 2nd نمبر پہ تھا سی این جی اسٹیشن لگانے والا ملک جو بن چکا تھا, یہ پہلے نمبر کی دوڑ میں جانے لگا تھا. دوسری وجہ یہ بھی ہے, لیکیج بہت زیادہ ہے زیر زمین, بسیدہ پائپ لائن ہے, سی این جی اسٹیشن کی برمار ہے, کچھ گیس ہم نے ضائع کر دی. اب یہ ہے کہ جو کنجسٹڈ ایریا ہے وہاں پہ لائن تبدیل کی جا رہی ہے, تو اس کے لیے جب لیکیج زیادہ ہے, لو پریشر کی شکایت آتی ہے, تو عوام وہاں پہ کمپریسر کا استعمال کرتی ہے. اب کمپریسر کا جو استعمال ہے, یہاں پہ ایک میں بات کروں گا کہ کمپریسر کے استعمال پہ جو بجائے جو گھریلو صارفین ہیں ان کے کنیکشن کاٹنے کے, کیوں نہ آپ جو لاہور کے جو ڈی سی صاحبان ہیں ان کو لیٹر لکھیں جو میکلور روڈ پہ سر عام یہ بنا کے سیل کر رہے ہیں, وہاں پہ پوری مارکیٹ ہے. بلال اصغر صاحب بھی جواب دیں گے اس کا, کیا خیال ہے؟ جی یہ ایک اچھی سجیشن ہے, ادران نے بڑا ویلڈ پوائنٹ ایگزیکٹلی ویل ڈو دیٹ ایز ویل. اور جہاں تک پائپ لائن بوسیدہ ہونے کی بات ہے, تو اس میں یہ ہے کہ جی پچھلے سال جو ہمارا گزر گیا ہے 2024-25, اس کے اندر ہم نے 380 جو کلومیٹر ہے وہ پائپ لائن جو بوسیدہ تھی وہ تبدیل کی ہے لاہور میں. اور اس سال بھی ہمارا جو ٹارگٹ ہے دیٹ از اراؤنڈ 390 کلومیٹر. تو یہ جو بوسیدہ پائپ لائن ہوتی ہے اس کی وجہ سے ہی یہ اس میں لیکیج ہوتی ہے, ڈیمیج ہو جاتی ہے. جو سیوریج کا آپ کا پائپ ہے کہیں سے وہ ڈیمیج ہوتا ہے. آج کل بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے لاہور میں جی, اس ڈیولپمنٹ کی وجہ سے جو انسان ہے جی لائک جو سیوریج کا پائپ ڈال رہے ہیں for that matter any other utility, so they also tend to damage our pipeline. وہ پائپ لائن جب سیوریج کے پائپ سے ٹچ کرتی ہے یا سیوریج سے ٹچ کرتی ہے تو وہ پانی جو سا ہمارے پائپ میں گیس کی جگہ پھر گٹر کا پانی جی ایگزیکٹلی. وہ جیسے آپ نے پہلے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جی وہ کنیکشن لگایا انہوں نے تو وہ لائک سیوریج کا گندا پانی آ رہا تھا. اس کے لیے ہماری ایک پورا پروسیس ہے, ہم ڈی واٹرنگ کرتے ہیں, پانی کو نکالتے ہیں, پھر پائپ کو ہم ریپیئر کرتے ہیں اور پھر دوبارہ سے اس کے اندر گیس کو ہم جو ان سے انجیکٹ کرتے ہیں. تو یہی وہ آپ سے میں نے 60 ٹیموں کا ذکر کیا جو ہم نے اسپیشلی فارم کی ہیں ونٹر کے لیے کہ جو ان معاملات کو ریزالو کرتی ہیں. جی ٹھیک ہے. اچھا کنیکشنز جو نئے ایشو کیے جا رہے ہیں یہ کن علاقوں کو ترجیح دی جا رہی ہے؟ یہ کیا دیہی علاقے, شہری علاقے ایک ہی کیٹیگری میں رکھے جا رہے ہیں؟ سب علاقے ایک ہی کیٹیگری میں ہیں. اس میں بیسیکلی کنیکشنز کی 2 کیٹیگریز ہیں. ایک ہے جی کہ ہم نارمل کنیکشن ہے جو نارمل اپلیکیشن آپ دیتے ہیں, اور ایک فاسٹ ٹریک ہے. فاسٹ ٹریک جیسے نام سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کے لیے آپ کو ایک ارجنٹ فی جمع کروانی پڑتی ہے اور آپ کا پروسیس فاسٹ ٹریک ہو جاتا ہے. اور ارجنٹ فی دیٹ از 25,000 روپیز, وہ آپ کو ارجنٹ فی کا واؤچر جمع کرانا پڑتا ہے پاسپورٹ کی طرح, جس طرح سے آپ پاسپورٹ بنواتے ہیں. ایگزیکٹلی جی. تو اس کے بعد آپ کو ایک سیکیورٹی ڈپازٹ اور سروس لائن اور میٹر چارجز ہیں جو کہ 10 مرلہ اور اس سے کم گھروں کے لیے 21,500 ہیں, اور 10 مرلے سے بڑے گھروں کے لیے وہ 23,000 روپے جی. تو اگر آپ فاسٹ ٹریک میں جاتے ہیں تو اس کی کاسٹ تقریباً 46,500 سے 48,000 ہے ایک کنیکشن کی جی. اور اگر آپ نارمل کنیکشن اپلائی کرتے ہیں تو 21,500 یا 23,000 روپے جی. تو اس طرح ہم کنیکشنز دے رہے ہیں. ابھی تک 53,000 کنیکشنز ایس این جی پی ایل اوور آل ایز اے ہول دے چکی ہے ٹھیک, جس میں سے تقریباً 7,000 کنیکشن ہم لاہور میں لگا چکے ہیں, لاہور ویسٹ میں. اچھا جی. کلیکٹیولی لاہور کے اندر ہم 10 سے 11,000 کنیکشن لگا چکے ہیں. تو یہ کافی ہم لائک اسپیڈلی اس کام کو کر رہے ہیں اور اپلیکیشنز ہم انٹرٹین کر رہے ہیں. اس کے لیے ہمارے 3 پلیٹ فارمز ہیں. آپ واک ان اپلیکنٹ کے طور پہ ہمارے کسٹمر سروس سینٹرز میں آ سکتے ہیں, ہمارے کمپلینٹ سینٹرز میں جا سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارا ویب سائٹ ہے, ویب سائٹ پہ آپ فارم اویلیبل ہے, ادھر اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن. پھر ہماری ایک ویب اپلیکیشن ہے, موبائل اپلیکیشن ہے کنیکٹ آن کے نام سے, آپ اس کے اوپر آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں کنیکٹ.
چلیں عدنان بڑی اچھی بات ہے, ایک عرصے سے مدعا ہی بنا ہوا تھا, لوگ بیچارے پریشان تھے کہ نئے کنیکشنز نہیں لگ رہے ہیں, جن کے لگے ہوئے ہیں وہ. اچھا یہ بھی عدنان آپ نے اس پہ رپورٹ بھی کیا ہے اور کافی دفعہ ہم چونکہ اسٹوڈیو میں ہوتے ہیں تو یہ جس کے پاس کنیکشن ہوتا تھا وہ آگے اور 3-4 لوگوں کو کنیکشن وہ دے دینا اور ان سے پیسے لے لینے, اور یہ بھی ایک دھندا لوگوں نے بنا لیا تھا. اس بارے میں بتائیں. میں اس پہ واضح کر دوں, سر کے بھی میں بات ہوگی, ہربنس پورہ کے علاقے میں تقریباً 90% جو کنیکشن لگے تھے وہ ان کی سروے ہوا وہ تقریباً غیر قانونی تھے. اس پہ ایک کمیٹی تشکیل بھی دی تھی, 3 رکنی کمیٹی اس پہ بنی تھی, اس میں سے 2 بہت تو ریٹائر ہو گئے ہیں, ایک جبری ریٹائر ہو گیا, ایک ویسی ریٹائرمنٹ آ گئی, لیکن وہ مدعا وہیں پہ رہ گیا جو بھی آپ نے بات کی. تو یہی بات ہے, لیکن اب یہ مقصد یہ ہے کہ جو RLNG ہے نا اس کو لگوانے میں جو لوگ ہیں, یعنی کہ یہ کتنا بڑا اللیگل کام ہے. اللیگل کام تھا ہربنس پورہ میں سر, یہ ایسا رپورٹ ہوا تھا آپ کے گھر کے نام پہ, آپ کے نام پہ گیس کا میٹر آپ کو ابھی کنیکشن ملا ہے, تو آپ آگے ہم 4 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, 4 کو آپ کنیکشن دے دیں, پائپ دے دیں نا, پائپ لائن دے رہے ہیں. پیچھے ایک جگہ ریڈ کیا انہوں نے SNGPL والوں نے, وہاں پہ ایک ڈومیسٹک کنیکشن تھا, تو جب دیکھا گیا تو اس نے زیر زمین جو ہے آگے 3 ریسٹورنٹ کو گیس دی ہوئی تھی. ان کا نقصان تو وہ بل تو پھر میں بھروں گا یا پھر آپ بنیں گے اس کا, لیکن فرق کیا ہے کہ کنزیومر کو بھی آگاہی کی ضرورت ہے. چوری والا سسٹم, کچھ اکثر ایسے لوگ ہیں جو خود دیتے ہیں اور پھر ان سب سے پیسے لیتے ہیں ان سے, ان کو بل آ رہا ہے 1500-2000 پر, لیکن وہ سسٹم ایسا لگا دیتے ہیں کہ گیس چوری 80,000 اور کمرشل والے جو ہے وہ بچ جاتے ہیں. بچ اس لیے جاتے ہیں اگر وہ لیگل طریقے سے اپنا میٹر لگائے ان کا بل لاکھوں بھی آئے. اور آپ گواہ ہوں گے ایسا زیادہ تر رینٹ کے جو بیچارے ہے نا کرایہ دار, ان کے ساتھ ہوتا ہے. مالک مکان نے وہ ایسا چکر چلایا ہوا ہوتا ہے, گیس آتی نہیں ہے, اور جو کرایہ دار ہیں ان کو وہ سوئی گیس کیا جو بل ہے اس قیمت میں اتنی بھاری بھرکم رقم دینا پڑتی ہے. اچھا اب دوسری بات یہ, اس کا بھی توڑ یہ RLNG ہے. اچھا, کیونکہ جتنے اس کے بل آنے ہیں نا, جیسے لیسکو کے ایک یونٹ کا سسٹم ہوتا ہے نا, یونٹ کا حساب ہے, اس کا HM3 کا حساب ہے کہ کتنا ریٹ لگے گا HM3 پہ جا کے, 0.5 پہ جا کے اس کا جو ہے وہ میرا 2,000 روپیہ ریٹ ہے. جتنا زیادہ آپ یوز کریں گے اس کے بل اتنے زیادہ آئیں گے. بجلی والا حساب ہوگا. ایک وقت وہ آئے گا اگر یہاں پہ کنزیومر نے اس پہ احتیاط نہ برتی, تو جیسے گرمیوں میں بجلی کے بلوں کو لے کے روتے ہیں نا, تو سردیوں میں یہ گیس کے بلوں کو لے کے روئیں گے کہ دیکھیں جی ہمارا بل 10,000 سے زیادہ آ گیا ہے. ہم نے کیونکہ یہاں پہ سسٹم انہوں نے کر دیا ہے, یہاں پہ بھی وہ سلیب والا سسٹم ہے. RLNG کا مقصد یہ ہے کنیکشن تو سسٹم تو گیس تو وہی ہے, لیکن ریٹ جو ہے ان کو RLNG والا اس لیے لگایا تاکہ ایک تو گیس کی بچت ہو سکے, دوسرا کنزیومر کی بات چلے کہ میں کتنی گیس ضائع کر چکا تھا پچھلے دنوں میں, اب جو ہے مجھے جتنی میں استعمال کروں گا اتنا مجھے بل پے کرنا پڑے گا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ RLNG کا دوسرا فائدہ یہ بھی ہے کہ جو سلنڈر آپ بھرواتے ہیں ہر ماہ, وہ بھی ایک بہت بڑا جیسے کہتے ہیں ایک خطرہ ہی ہے, وہ ایک چلتا پھرتا بم ہے. کیا کریں, سوئی گیس تو آتی نہیں ہے, میں بتا رہی ہوں میرے اپنے گھر میں LPG یوز ہوتی ہے. RLNG اس لیے ہے نا, یہ RLNG یہ ہے کہ ایک تو آپ سلنڈر سے جان چھوٹ جائے گی آپ کی, کیونکہ آپ کو بھروانا نہیں پڑے گا. RLNG یہ ہے کہ جتنی آپ استعمال کریں گے آپ کو گیس آپ کو میسر ہوگی گھر میں اپنے. دوسری یہ ہے کہ جو ڈومیسٹک گیس لائنیں وہی ہے, کنیکشن وہی ہے, صرف ریٹ آپ کو RLNG والا لگے گا. جتنی آپ گیس یوز کریں گے اتنا بل پے کر دیں گے. اس میں میرا خیال ہے کوئی اچھی بات اس لیے ہے کہ پرانے وقتوں میں ہم نے گیس کا بے طریقے استعمال کیا ہے. آپ KPK میں چلے جائیں, وہاں پہ ابھی بھی جو CNG اسٹیشن ہے وہ بند نہیں ہوئے, پنجاب میں بند ہے. ادھر تو ذخائر ہے نا, خیر KPK تو ایک ظاہر ہے وہاں پہ تو معدنیات کے وسائل ہیں, اللہ کا شکر ہے ہمارا بلوچستان اور KPK یہ تو بھرے پڑے ہیں. تو میں اب بلال صاحب سے جاننا چاہوں, بلال صاحب کنیکشن کا کیا کرائٹیریا ہے ایک گھر میں؟ وہ جیسے بجلی کا میٹر ہوتا ہے سیم ایز اٹ از ویسا ہی ہے کہ ایک گھر میں اگر 4 فیملیز ہیں تو چاروں فیملیز الگ الگ کنیکشن لگوا سکتی ہیں یا گھر میں ایک ہی میٹر لگے گا؟ ایکچولی آپ کے اگر 2 پورشنز ہیں تو آپ 2 کنیکشنز لگوا سکتے ہیں. 2 کنیکشنز لگ سکتے ہیں, 2 میٹرز. جی سر. اچھا صحیح ہے, تو سب اپنا الگ الگ مطلب میٹر لگوا سکتے ہیں, یہ بھی بڑی سہولت. اور یہ ابھی ہوئے ہیں پہلے سے ہی ہے؟ ہاں یہ پہلے سے ہی. اچھا یہ پہلے سے ہی ہے. اچھا گیس کنیکشن کے لیے درخواست دینے کا آپ نے سارا ہمیں بتا دیا, آن لائن بھی آپ نے بتا دیا, کتنا وقت کتنا لگتا ہے اگر کوئی اپلیکیشن دیتا ہے ساری لگوانا چاہتا ہے تو یہ سارا پروسیجر ہونے میں کتنا ٹائم؟ یہ دیکھیں وقت ہمیشہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی کنیکشن کتنے لگا رہے ہیں آپ اور کتنا ٹارگٹ ہے. نہیں ٹائم بھی تو کوئی ہوگا. جی میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اور آپ کا لائک اپلیکیشنز کتنی ہیں. تو جو ابھی جس نے سب سے پہلے اپلائی کیا ہوگا اس کا تو فوری طور پہ کنیکشن لگ رہا ہے. تو جیسے پائل اپ ہوتی ہیں اپلیکیشن اور آپ کا ٹارگٹ جو سا ہے آپ نے اچیو کر لیا تو ڈیفینیٹلی آپ کنیکشنز نہیں لگائیں گے مزید. جیسے ہم نے ابھی 3 لاکھ کنیکشنز لگانے ہیں تو پہلی 3 لاکھ جو اپلیکیشنز ہیں آئیں گی جو وہ 30 جون تک ان کے کنیکشنز لگ جائیں. تو ابھی تک میں نے آپ کو بتایا کہ ہم 53,000 لگا چکے ہیں. تو ایک اسپیسیفائڈ ٹائم لائن تو نہیں ہے
बट दैट इज़ कि हम 30 जून तक 3 लाख कनेक्शंस प्रोवाइड करेंगे। ठीक है जी, जिसमें से हम 53,000 कर चुके हैं, क्योंकि एक महीना पहले ही प्रोसेस स्टार्ट हुआ और ये इसकी स्पीड जो सी है, ये इसकी इसका पेस बढ़ रही है अच्छा विद द पैसेज ऑफ टाइम। अच्छा ये भी बताइएगा, अदनान भी इस चीज़ के गवाह हैं कि ये जब मीटर लगने का मामला आता है, प्रोसीजर स्टार्ट होता है, तो इसमें कुछ आपके जो नुमाइंदे होते हैं, आगे लोग होते हैं, वो फिर जो सारिफ होता है उससे भारी भरकम रकम लेते हैं कि भाई इतने पैसे दे दो तो तुम्हारा काम जल्दी हो जाएगा या मीटर लगाना है। तो ऐसे जो लोग हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई? वो एक तो हमारे नुमाइंदे नहीं होते, जो हमारे नुमाइंदे हैं वो किसी किस्म की रकम का मुतालबा नहीं करते। अदनान इस पे रोशनी डालेंगे जरा, अदनान क्या कहेंगे आप, क्योंकि रिपोर्टिंग तो वही करते हैं सारी। हमारे नुमाइंदे जो हैं, हमारा नुमाइंदा हमारा एम्प्लॉई है, अच्छा। जो कि किसी भी तौर पे हमारे पास एम्प्लॉयड है, अच्छा। और हमने उसे कोई ड्यूटी असाइन मतलब आप बिलाल साहब ये कहना चाहेंगे, मैं बिलाल साहब के तवस्सुत से, बिलाल साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सुई गैस का नुमाइंदा कोई भी आए आपसे कोई इजाफी रकम तलब करे, आपने नहीं देनी है, आप जाइए, जाके आप एप्लीकेशन दीजिए, और बिलाल साहब कहते हैं कि गारंटी इस चीज़ की कि आपकी सुनवाई होगी। एग्जैक्टली। कोई आपने इजाफी रकम, कोई चार्जेस, कोई किसी किस्म के पैसे मांगे, कोई रंगबाजी करे तो आपने खुदाई के पैसे भी नहीं देने आपने, हैं? जी बिल्कुल, के पैसे भी नहीं देने आपने, क्योंकि हम आपसे हर चीज़ चार्ज करते हैं, सिवाय आपकी जो इंटरनल हाउस लाइन है जो कि मीटर के बाद आपके घर में जा रही है, उसकी ज़िम्मेदारी आपकी है, वो ज़ाहिर है आपकी प्रेमिसेस में। मीटर तक की ज़िम्मेदारी कंपनी की है, और कंपनी आप जो है वो आपसे चार्ज कर लेती है। ठीक है। अच्छा, नए कनेक्शंस वाले जो है उनको लो प्रेशर या लोड शेडिंग का सामना होगा सर्दियों में, या पुराने सारिफीन जो है उन पर कुछ असर पड़ेगा? इनको जी नए कनेक्शन लगे हैं, चलो इनको तो ज़्यादा गैस दो ना। एक तो क्योंकि इट्स अ रेपिटेशन, क्योंकि मैंने स्टार्ट में ही आपको क्लैरिफाई किया कि लाहौर में इस वक्त 5 से रात 10 बजे तक गैस आ रही है जी, सुबह 5 से रात 10 बजे। ठीक है। तो देयर इज़ नो लोड शेडिंग एक्चुअली। आपके लो प्रेशर एरियाज़ हो सकते हैं, कोई कंज्यूमर्स हो सकते हैं जिन्हें लो प्रेशर का इशू हो, हाँ। उसके रेगुलेटर का इशू हो सकता है, उसका मीटर ब्लॉक हो सकता है, उसकी सर्विस टी के अंदर कोई प्रॉब्लम हो सकती है, अंडरग्राउंड पाइप के अंदर कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो लोड शेडिंग का फिनोमेना इस वक्त है नहीं, इसलिए कोई नया कंज्यूमर है या पुराना कंज्यूमर है तो उसको सुबह 5 से रात 10 बजे तक गैस मिलेगी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का डायरेक्टिव है, और दैट इज़ बीइंग फॉलोड इन टू लेटर एंड स्पिरिट। तो अगर कहीं पर लाहौर में प्रॉब्लम है आपको, हाँ। तो डेफिनेटली वो कोई लोकल प्रॉब्लम होगी, कोई इक्विपमेंट का प्रॉब्लम होगा, तो वो हम चेक करके उसको रिजॉल्व कर देते हैं। ठीक है। हाँ जी, अदनान से भी चाहती हूँ आप भी अब जरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। सही रिपोर्टिंग, सब रिपोर्ट सही मिल रही है कि गैस आ रही है, कोई मसला नहीं है? मैंने आपको वही वजह बताई ना बुनियादी, कि गाड़ी जब ले लो ना तो सिर्फ गाड़ी की बॉडी ना देखिए, उसका इंजन की हालत भी चेक कर लें। हमारे जो लेस्को हो गया, SNGP सिस्टम इसका ऐसा है कि बॉडी चेक कर रहे हैं, इंजन की हालत चेक नहीं कर रहे। हाँ। मतलब प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान तो करे जी गैस आपको सुबह 5 से लेकर रात 10 बजे तक मिलेगी। हाँ। और भाई जो कंजेस्टेड एरिया जहाँ पे लाइनें डैमेज है, उनका क्या कसूर है? फिर गैस तो मिलेगी तब जब आपका सिस्टम ठीक होगा। जी हाँ। जब आपकी लाइनें डैमेज होंगी, जब आपकी लीकेज होगी, तो गैस कैसे मिलेगी? फिर तो यही होगा ना, जब तक आप अपना सिस्टम ठीक नहीं करेंगे। आप जो कंजेस्टेड एरिया है, जो लाहौर के इलाके, जैसे ज़्यादातर जो शिकायत है वो हरबंसपुरा हो गया, मनावा के इलाके हैं, उसके अलावा जलालपुर के इलाके, गरीशो के इलाके हैं, गरीशो ये आप प्रेस क्लब की तरफ देख लें, वहाँ पे तो गैस आती ही नहीं। वहाँ पे ये वजह ये है ना, अंदरून लाहौर के अंदर उसकी रीजन यही है ना कि लाइनें तब्दील नहीं हुई। गैस खाक आएगी जब आप तक, कैसे गैस देंगे जब तक आपका सिस्टम ठीक नहीं होगा? आप जब तक अपनी लाइनें तब्दील नहीं, प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए, आपने ऐलान तो कर दिया, तो खुदा रहा ये भी करे कि पूरे लाहौर का सिस्टम भी चेंज कर दे, पुरानी जो गैस जो लाइन तब्दील कर दें, जो सीधा अब देखें एक 1947 1950 से लाइन डली हुई है, पर नहीं कहाँ है ये भी हमें नहीं पता। ठीक, अब वहां से कैसे गैस जो है लोगों के घरों में पहुंचेगी? बिल्कुल, और तो कंप्रेसर के जरिए लोग खींचेंगे ना। और बड़ा वैलिड पॉइंट है, बहुत शुक्रिया जी अदनान। मैं सिर्फ एक ऐड करूंगा कि ये जो रिहेबिलिटेशन है, रिहेबिलिटेशन कॉन्टिन्यूसली हो रही है, और ये पार्ट ऑफ एवरी बजट होती है। 380 किलोमीटर लाइन तब्दील करना इट्स अ बिग डील। इवन आप अगर किसी भी एक शहर की बात करें तो 380 किलोमीटर्स जैसे हमने तब्दील की है, और अभी हम तकरीबन इतनी तब्दील करने जा रहे हैं, तो इट शोज़ गवर्नमेंट्स रिजॉल्व एज वेल टुवर्ड्स दिस थिंग, और देयर सपोर्ट एज वेल, क्योंकि बजट के बगैर कुछ नहीं होता। देयर इज़ अ बजट, ऑफ कोर्स अगर हम कर रहे हैं तो देयर इज़ अ बजट। चले, बहुत शुक्रिया लुब्बे लुबाब, मोरल ऑफ द स्टोरी। बहुत शुक्रिया जी जनाब बिलाल असगर साहब आपके आने का, और अदनान आपके आने का, बहुत शुक्रिया।